अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। सरकारी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मरीज को दरकार मुफ्त अद्वियात दिए जाएं। रकम का मुतालबा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करें। वज़ीर सेहत का जायज़े इजलास। जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोश व खरोश के साथ मनाया गया। जुलूस, जलसे, आसान मुबारक की जियारत, शहर में मुख्तलिफ मुकामात पर ताम का एहतमाम। टीआरएस को इख्तिदार हासिल करने के लिए शैतानी पूजा करने की जरूरत नहीं। बी संजय, शैतानी तालीम हासिल करने के लिए उत्तर प्रदेश जाएं। हरीश राव का जवाब। इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ईमान की हकीकी निशानी। मुल्क के मौजूदा हालात से मुसलमान परेशान न हों। दारुस्सलाम में मजलिस के ज़ेर एहतमाम जलसे रहमतुल लिल आलमीन से सदर मजलिस उलमा इकराम और दीगर कायदीन का खिताब। और 31 अक्टूबर को निकलिस रोड पर राहुल गांधी का जलसे आम। मंगुड़ू इंतखाब में अहम कायदीन मुहिम चलाएंगे। रेवंत रेड्डी का बयान। कमर्शियल शॉप्स फॉर सेल एट टोरी चौकी शेखपेट मेन रोड। शेखपेट के नए ब्रिज से पहले माविन जमजम लिबर्टी एक बेहतरीन और शानदार मल्टी स्टोरीज शॉपिंग सेंटर, पार्किंग की सहूलियत और दो लिफ्टों के साथ जदीद तरीन सिक्योरिटी सिस्टम, नमाज के लिए मखसूस जगह। आज ही अपनी शॉप या ऑफिस बुक कराएं, जिसमें मल्टी ब्रांड शोरूम्स, ऑफिसेज, बैंक्स, मल्टीनेशनल कंपनीज के लिए बेहतरीन बिजनेस प्लेटफॉर्म। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन पेश करते हैं 3। पहनावा ही हर किसी की अलग पहचान होती है। अलग पहचान के लिए नूरानी लिबास लेकर आए हैं। कुर्ता पैजामा, पठानी सूट, सदरी, शेरवानी, अरबी तोप, बच्चे, बड़े और 0 साइज की सबसे बड़ी रेंज मुनासिब तरीन कीमतों पर। शादी ब्याह हो के ईद त्योहार, दूल्हा हो के बाराती, लाखों मुतमईन कस्टमर्स को आला तरीन क्लोथिंग फराहम कराते आ रहे हैं। हर तरह की सिलाई के लिए बाएतमाद नाम नूरानी लिबास, टोरी चौकी, आसिफ नगर, पोडियम मॉल एंड मलकपेट। वज़ीर सेहत हरीश राव ने कहा है कि मरीज को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होते वक्त कितने दिन की अद्वियात जरूरत होगी, उतनी अद्वियात मुफ्त फराहम की जाए। महकमा सेहत के अहदेदारों के साथ जायज़ा इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास में वज़ीर सेहत ने कहा है कि हर हॉस्पिटल में इन्फेक्शन कंट्रोल यूनिट कायम होना चाहिए। ऑपरेशन थिएटर में सफाई का खास ख्याल रखा जाए और एयर क्वालिटी की जांच लाजमी बनाई जाए। सरकारी हॉस्पिटल्स में रकम का मुतालबा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए और डाइट की बिल्स की अदायगी में ताख़ीर ना करें और डाइट की फहरिस्त हॉस्पिटल में डिस्प्ले करें। वज़ीर मौसूफ ने कहा है कि टीवीवी हॉस्पिटल में हर माह जायज़ा इजलास लिया जाए। शहर में जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ही जोश व खरोश के साथ मनाया गया। हफ्ते की रात से ही शहर की गलियां बरक़ी कमकमों से जगमगा रही थीं। जगह जगह जलसे रहमतुल लिल आलमीन का इनेकाद अमल में लाया गया। चार मीनार के दामन में मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से मीलाद का जुलूस निकाला गया। हर तरफ सरकार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा की गूंज सुनाई दे रही थी। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने बाद नमाज ज़ोहर मक्का मस्जिद के दामन से सुन्नी यूनाइटेड मुस्लिम फोरम के ज़ेर एहतमाम मीलाद जुलूस का झंडी दिखाकर आगाज़ किया। इस मौके पर इन्होंने सुन्नत नबवी पर पैरवी करने की मुसलमानों को तलकीन की और कहा कि टीआरएस की एक सेकुलर जमात है जहां हर मजहब के ईद व त्यौहार को बड़े पैमाने पर मनाया जाता है। ये जुलूस चार मीनार, गुलजार हाउस, पत्थरगट्टी, मदीना सर्कल, नया पुल, सालार जंग म्यूजियम, दारुशिफा, पुरानी हवेली, एतबार चौक से होता हुआ मुगलपुरा पहुंचा। बाज़ां ये जुलूस मुंतशिर होकर मुख्तलिफ इलाकों में बेतरतीब गुजरता रहा। मुख्तलिफ महल्ले जात में पकवान का एहतमाम करते हुए अवाम को खाना खिलाया गया। बास मुकामात पर आसार मुबारक की ज़ियारत करवाई गई। आसार मुबारक की ज़ियारत के बाद अवाम को खाना खिलाया गया। पुलिस की जानिब से जुलूस की वजह से पेश आने वाली रुकावटों को दूर करते हुए देखा गया। इस जुलूस में बुजुर्ग, नौजवान, बच्चे और ख़वातीन की कसीर तादाद मौजूद थी जो अपने हाथों में झंडा लहराते हुए नारे लगा रहे थे।
मौज़न साहब अल्लाह के सिवा कोई माबूद ना होने की गवाही देते रहे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल होने की गवाही देने के साथ साथ मुसलमानों को नमाज की तरफ और भलाई की तरफ बुलाते रहे। लेकिन मीलाद की खुशी इस्लामी किरदार से कोसों दूर मनाने वाले सैकड़ों मुस्लिम नौजवान सड़कों पर लब्बैक या रसूलुल्लाह के सिर्फ नारे ही लगाते रहे। ये नज़ारे मीलाद जुलूस के मौके पर दो नमाजों के दौरान देखे गए। असर और मगरिब की अजानें होती रहीं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक नमाज की तरफ बुलाते रहे। लेकिन जश्न मीलाद के नाम पर सिर्फ तमाशा करने वाले मुसलमान इस्लाम का हकीकी तस्वुर और इमेज बिगाड़ते रहे। हालांकि मजहबी व सियासी कायदीन गुज़िश्ता कई रोज से तवज्जो दिलाते रहे हैं कि जुलूस में इस्लामी किरदार को नुमाया किया जाए और डिसिप्लिन की बरकरारी पर तवज्जो दी जाए, लेकिन होश से आरी सिर्फ जोश से भरे नौजवान पर इनका कोई असर दिखाई नहीं दे रहा है। हर साल मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर खून के अतिये के कैंप्स का अहतमाम किया जाता है। इस साल भी एक कैंप चार मीनार बस डिपो के पास आस्ताना हजरत पीर जी क़िबला अबुल उलाई में कायम किया गया, जहां थैलेसीमिया के मर्ज से मुतासरा बच्चों के लिए खून का अतिया दिया गया। इस मौके पर मुकामी अफराद और दूसरों ने कसीर तादाद में हिस्सा लेकर अपने खून का अतिया दिया है। आसिफिया स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी अफजलगंज में भी 13वां मीलाद ब्लड डोनेशन कैंप कायम किया गया। फोरम ऑफ कल्चरल एंड सोशल सर्विस और तंजीम इरशाद मुस्लिमीन की जानिब से कायम किया गया। इस मौके पर शहरियान हैदराबाद ने कसीर तादाद में हिस्सा लेकर अपने खून का अतिया दिया है। वज़ीर हरीश राव ने कहा है कि मुनुगुडु असम्बली के ज़िमनी इंतखाब को बीजेपी ने मुसल्लत किया है। इख्तिदार का बेजा इस्तेमाल करते हुए इख्तिदार हासिल करने की साजिश की गई है। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा है कि कायदीन को रकम देकर ख़रीदा जा रहा है। कार, मोटरसाइकिल के तोहफे भी दिए जा रहे हैं। इन्होंने कहा है कि 200 कारें 2000 मोटरसाइकिलों को बुक करवाई गई। मंडल सतह पर नए कार और मोटरसाइकिल की लिस्ट मौजूद है। इसे इलेक्शन कमीशन को दिया जाएगा। हरीश राव ने कहा है कि आज मोटर खरीद कर दे रहे हैं, कल मीटर लगा देंगे। मुनुगुडु की आवाम को फैसला करना है, मोटर चाहिए या फिर मीटर चाहिए। इन्होंने कहा है कि मुनुगुडु आवाम की इज्जत नफ्स का इम्तिहान है। हरीश राव ने कहा है कि टीआरएस को इख्तिदार हासिल करने के लिए कोई शैतानी पूजा की ज़रूरत नहीं, बीजेपी को ज़रूरत है। मजहबी मुनाफरत फैलाना, आवाम को तकसीम करना, इसके ज़रिए इख्तिदार हासिल किया गया है। मजहब के नाम पर सियासत करने का तरीका बीजेपी का है। हरीश राव ने कहा है कि शैतानी तालीम का कोर्स उत्तर प्रदेश हुकूमत ने शुरू किया है, इसलिए बीजेपी विज़रा को फ़िरक़ावाराना फसादात के बारे में जितना मालूम है वो किसी और को मालूम नहीं है। काले बिल्लियों का जादू बीजेपी को मालूम है, इसलिए बंडी संजय उत्तर प्रदेश जाकर शैतानी तालीम हासिल करें। ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि यज्ञम को शैतानी पूजा कह रहे हैं। हरीश राव ने कहा है कि हम तांत्रिक है तो तेलंगाना प्रोग्राम की कॉपी क्यों की जा रही है। काली बिल्लियों का जादू और तांत्रिक का खेल। वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के.टी. रामाराव ने अपने एक ट्वीट पैगाम में इसको मौजू बनाते हुए एनडीए हुकूमत पर तंज किया है। हफ्ते को बीजेपी के रियासती सदर बंडी संजय ने टीआरएस पर इल्जाम लगाया कि वो काली बिल्लियों का जादू और तांत्रिक का खेल खेल रही है। इस पर रद्द-ए-अमल देते हुए केटीआर ने कहा कि यही खेल है जिसमें एनडीए हुकूमत ने तेलंगाना को एक बड़ा सिफर दिया है। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने अजला व बैरूनी रियासतों के मजलिस जिम्मेदारों और अराकीन बलदिया पर जोर दिया है कि वो अपने अपने इलाकों हलकों में मुतहर्रिक रहें, अवाम के साथ रहें और आधार को वोटर कार्ड से मुंसलिक करने की मुहिम की निगरानी करें। दारुस्सलाम में अजला व बैरूनी रियासतों के नुमाइंदों की सालाना मीटिंग से खिताब करते हुए
انہوں نے بالخصوص اراکین بلدیہ پر زور دیا کہ عوام کے لیے راحت پہنچانے والے کام کریں، ان کے لیے خود زحمت نہ بن جائیں۔ صدر مجلس نے کہا ہے کہ بی جے پی نفرت کی سیاست کے ذریعے عوام کو الجھانا چاہتی ہے، لیکن ہم اس چال میں نہ آئیں بلکہ بلا لحاظ مذہب و ملت عوام کے مسائل کی یکسوئی پر توجہ دیں اور قانون کے ذریعے بی جے پی کی سازشوں کا مقابلہ کریں۔ میری آپ تمام سے ہی گزارش ہے کہ ووٹر لسٹ کا کام چل رہا ہے اور ووٹر لسٹ کے کام اس کو آدھار کارڈ یا کوئی راشن کارڈ یا ڈرائیونگ لائسنس سے اس کو منسلک کیا جا رہا ہے۔ تو میری آپ تمام سے ادباً گزارش ہے کیونکہ تلنگانہ ہو یا آندھرا ہو، ایک سال کے اندر اسمبلی کے الیکشن ہونے والے ہیں اور اس لیے بہت ضروری ہے کہ ووٹر لسٹ میں ہم اپنے ناموں کا اندراج کروائیں۔ تو میری آپ تمام صدور و معتمدین سے ذمہ داروں سے گزارش ہے کہ آپ اس پر خاص توجہ لیجئے اور خاص طور سے جہاں پر ہمارے مجلس کے اراکین بلدیہ ہیں، میری ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ اپنے اپنے وارڈ میں وہ اپنی ووٹر لسٹ کو صحیح کروائیں، کیونکہ آئندہ جو بلدیہ کا، اسمبلی کا اور پارلیمنٹ کا الیکشن ہوگا یا ضلع پریشد کا جو بھی ہوگا، ہو سکتا ہے کہ اس کی ایک ہی ووٹر لسٹ بن جائے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ یا تو آدھار کارڈ اگر نہیں ہے کسی کے پاس، اگر آپ آدھار کارڈ نہیں بھی دینا چاہ رہے تو ڈرائیونگ لائسنس ہے یا ریشن کارڈ ہے، اس میں 7-8 ڈاکومنٹس ہے، اس سے آپ نام کے ساتھ اس کا منسلک کرا دیجئے۔ دوسری بات آپ سے عرض کرنا ہے کہ جہاں پر مجلس کے اراکین بلدیہ ہیں، میں حیدرآباد میں بھی کہا ہوں، یہاں بھی کہہ رہا ہوں کہ آپ کو عوام نے ووٹ ڈال کر کامیاب کیا تاکہ آپ ان کی خدمت کریں، ان کے لیے آسانی پیدا کریں، ان کی تکالیف کو دور کریں، اپنے وارڈ میں آپ ترقیاتی کام کو کروائیں۔ اللہ نے اور عوام نے آپ کو اس لیے منتخب نہیں کیا کہ آپ عوام کو تکلیف دیں یا پھر آپ عوام کو ناجائز طریقے سے اپنے عہدے کا استعمال کر کے آپ پیسے کمانے کا طریقہ اختیار کریں۔ میں اگر کوئی پیسے کماتا ہے تو میں اس کے مخالف نہیں ہوں، مگر کسی پر زور زبردستی کر کے، کسی کو بلیک میل کر کے، ڈرا کر پیسے حاصل کرنا یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، غلط ہے، ظلم ہے۔ تو میری آپ تمام معزز اراکین بلدیہ سے گزارش ہے کہ مجھے یقین ہے کہ آپ اس طرح نہیں کر رہے ہوں گے، مگر اگر کہیں ایسا ہو رہا ہے تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے آپ کو صحیح کر لیجئے اور مجھ کو فیصلہ لینے پر مجبور مت کریے، کیونکہ ایک بات یاد رکھیے، وہ دن چلے گئے کہ ہم جب کسی اراکین بلدیہ کی غلطی کو معاف کر دیتے تھے یا آنکھ بند کر لیتے تھے۔ میں اس بات کے لیے تیار ہوں کہ میری اس مقام پر پوری مجلس کی یونٹ ویک بھی ہو جاتی ہے، تب بھی میں فیصلہ لینے کے لیے تیار ہوں اگر کوئی غلط کام ہوگا۔ تو اس لیے میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ اس بات کا خاص نوٹ لیجئے، اور جس کو میں نے ذمہ داری دی ہے وہاں کے صدر کی، معتمد کی، یہ بھی ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کو روکیں، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو ہم کو اطلاع دیجئے، پھر ہم اپنا جو فیصلہ لینا ہے، جو ضروری اقدام ہے وہ کریں گے۔ تیسری بات میری آپ تمام سے عرض کرنا یہ ہے کہ بی جے پی یہ چاہتی ہے، خاص طور سے تلنگانہ میں، کہ ایک فرقہ پرستی کا ماحول پیدا ہو جائے، ہندو اور مسلمانوں میں ہمیشہ ایک ٹینشن بنا رہے، کسی ایک مدعے کو لے کر، کسی ایک بات کو لے کر اس کا بتنگڑ بنانا بی جے پی یہ چاہتی ہے، ان کو اس سازش میں ناکام کریے۔ مگر اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی آپ کے کلے پہ ایک تھپڑ مارا تو دوسرا کلہ آپ دے دیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کو اس سازش میں ناکام کریں گے اور آپ ان سے بہتر اور مؤثر طریقے سے قانون کو استعمال کر کے ان کی اس سازش کو ناکام کریں گے۔ وہ جیسا چارے کھیلنا ہم نہیں کھیلنا، ہم اپنے گراؤنڈ پر میچ کھیلنا چاہیے۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ اس طرح سے کھیلا جائے، نہیں، تو یہ بی جے پی پوری کوشش کرے گی۔ تلنگانہ میں ان کے پاس اب کچھ رہا نہیں، بہت پکار لیے، بہت پیدل چل کے دیکھ لیے، صرف غم کے پینڈلاں اور صرف
खाली पैदल चल रहे हैं, कुछ हो रहा नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा उनको कि अब क्या करना चाहिए। तो हर थोड़े दिन को आप देखेंगे कि कोई भी उनका लीडर आता है तो जैसा हैदराबाद पहुंचकर गंडी पेट का पानी पीता, उसके पेट से निकलता ओवैसी और मजलिस। तो इनके पास कुछ भी नहीं है दिखाने को सिवाय इसके कि हिंदू और मुसलमान में टेंशन पैदा किया जाए कि यहाँ पर ओल्ड सिटी पाता बस्ती को सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे, फुला करेंगे। कोई सर्जिकल स्ट्राइक यहाँ होने वाला नहीं है। इंशाअल्लाह ताला दोबारा ये शिकस्त खाएंगे इस इलाके से वो लोग, आप देखेंगे। और मुझे पूरा यकीन है कि तेलंगाना में भी बीजेपी नंबर 3 पर ही रहेगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का मतलब ये है कि उनके बताए हुए रास्ते पर चलें और उनकी हिदायत पर अमल करें। जमात इस्लामी हिंद मलकपेट के ज़ेरे एहतमाम पैगम्बर इस्लाम की विलादत बासादत के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका पर एक एक्सपो का सईदाबाद में एहतमाम किया गया, जिसमें हयात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उजागर किया गया। अमीर जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना मौलाना हामिद मोहम्मद खान ने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को रुकन असम्बली अहमद बलाला की मौजूदगी में इफ्तिताह अंजाम दिया। अमीर जमात ने कहा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजहार मोहब्बत का तकाजा यह है कि आपके रुतबे और आपकी सुन्नत को मलहूज रखा जाए। दूसरों की नकल करते हुए अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा नहीं किया जा सकता। रुकन असम्बली अहमद बलाला ने इस एक्सपो के मुंतज़मीन की सताइश की और कहा कि मुसलमानों और दीगर मज़ाहिब के मानने वालों बिलखुसूस नई नस्ल को हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से वाकिफ़ करवाना बेहद ज़रूरी है। इस एक रोज़ा एक्सपो में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने तक कई अहम वाक़यात को खाकों, चार्ट्स और दीगर ज़राए से उजागर किया गया। बच्चों की जानिब से सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मॉडल्स तैयार किए गए। वक्फे के बाद आपका दोबारा इस्तकबाल है और अब बढ़ते हैं दीगर खबरों की जानिब। टीआरएस पार्टी के वफ्द ने रियासती इलेक्टोरल ऑफिसर विकास राज से मुलाकात करते हुए ज़िमनी हल्के असम्बली मुनुगुड़ू से बीजेपी उम्मीदवार को नाअहल करार देने का मुतालबा किया। वफ्द ने रियासती इलेक्टोरल ऑफिसर की क़यामगाह पहुंचकर एक याददाश्त पेश की। टीआरएस वफ्द ने बताया कि राजगोपाल रेड्डी ने खुद एतराफ़ किया है कि वो 18,000 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट लेकर बीजेपी में शामिल हुए हैं। राजगोपाल रेड्डी ने कांग्रेस पार्टी में रहते हुए बीजेपी पार्टी से 18,000 करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया। इसका खुद राजगोपाल रेड्डी ने एतराफ़ किया है। वफ्द ने मुतालबा किया है कि इलेक्शन कमीशन इस मामले में फौरन अहकाम जारी करते हुए राजगोपाल रेड्डी को नाअहल करार दिए। लेन देन की सियासत करते हुए राजगोपाल रेड्डी ने मनगुड़ू की आवाम का मजाक उड़ाया है। वफ्द में रुकन पार्लिमान बी लंगैया, रुकन असम्बली जी किशोर, पार्टी सेक्रेटरी श्रीनिवास के अलावा दीगर मौजूद थे। दशहरा त्यौहार के मौके पर वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने इलाकाई जमात टीआरएस को कौमी जमात बनाने का फैसला करते हुए बीआरएस का ऐलान किया है। इस सिलसिले में 283 पार्टी कायदीन ने इस करारदाद की तायद की। इसकी तफसीलात मरकजी इलेक्शन कमीशन के हवाले कर दी गई है, लेकिन अब तक मरकजी इलेक्शन कमीशन का फैसला सामने नहीं आया। पता चला है कि इस दौरान रियासत में पहले ही से 2 बीआरएस पार्टियां मौजूद है, बहुजन राष्ट्रीय समिति और एक बहुजन राजिका पार्टी। अगर इसको मंजूरी मिल गई तो रियासत में 3 बीआरएस पार्टियां हो जाएंगी, लिहाजा केसीआर को नई मुश्किल का सामना रहेगा। वाज़ेह है कि टीआरएस को इंतखाबात में ट्रक का निशान दिए जाने पर नुकसान हुआ था, अब नाम को लेकर नई परेशानी खड़ी होने वाली है। सदर पीसीसी रेवंत रेड्डी ने कहा है कि 14 अक्टूबर तक पार्टी के अहम कायदीन मनगुड़ू ज़िमनी इंतखाब की मुहिम चलाएंगे। एआईसीसी सेक्रेटरी और दीगर अहम कायदीन के साथ इजलास मुनक्किद किया गया, जिसमें मनगुड़ू की इंतखाबी मुहिम पर तबादला ख्याल हुआ है। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि कोमटी रेड्डी, वेंकट रेड्डी भी मुहिम में शिरकत करेंगे। कुल हिंद कांग्रेस कमेटी के कायदीन बात कर रहे हैं। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि 23 अक्टूबर सुबह 7 बजे राहुल गांधी की यात्रा तेलंगाना में दाखिल होगी। 31 अक्टूबर को इंदिरा गांधी की बरसी के मौके पर निकलेस रोड पर एक बड़ा प्रोग्राम मुनक्किद किया जाएगा। इस प्रोग्राम में राहुल गांधी शिरकत करेंगे। 2 दिन में यात्रा के रूट मैप को क़तियत दे दी जाएगी। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि गुलाबी कुली के नाम
अतिया के मामले को मरकजी इलेक्शन कमीशन से रुजू किया जाएगा। इन्होंने एक सवाल पर कहा है कि कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी को मुअत्तल करने का पार्टी के किसी कायद ने मुतालबा नहीं किया। तेलंगाना बीजेपी के सदर बी संजय ने कहा है कि पुलिस तकर्रुरात में AWS के उम्मीदवारों को कट ऑफ मार्क्स कम न करना अफसोस की बात है। इन्होंने वज़ीर आला को मकतूब रवाना करते हुए कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुआशी तौर पर पसमानदा आला ज़ातों को तालीम और मुलाजिमतों में AWS तहफ़्फ़ुज़ात फराहम किए हैं, जिसे ये हुकूमत नज़रअंदाज कर रही है, जो तकलीफदा है। रियासती हुकूमत के इस मौके से AWS उम्मीदवारों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। पुलिस तकर्रुरात बोर्ड के एलामिया में SC, ST, BC उम्मीदवार को कट ऑफ मार्क्स में कमी की गई है। इस तरह AWS के मार्क्स में भी उम्मीदवारों को कमी की जाए। बोर्ड को चाहिए कि एलामिया पर नजरसानी करते हुए AWS उम्मीदवारों के साथ इंसाफ करे। कांग्रेस के रुकन असेंबली जग्गा रेड्डी ने कहा है कि राहुल गांधी ने वीर सावरकर पर जो बयान दिया है इसमें कोई गलत बात नहीं। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा है कि RSS अंग्रेजों के एजेंट थे, इसका किताबों में जिक्र है, ये इल्जाम नहीं है बल्कि सच है। कांग्रेस को भी हलाक करने वाला RSS कारकुन गोडसे था। बीजेपी गोडसे की तायद करती है। इन्होंने कहा है कि राहुल गांधी की तस्वीर पर चप्पल मारने का कर्नाटक में बीजेपी ने ऐलान किया है। जग्गा रेड्डी ने कहा है कि हमारे पास भी चप्पल हैं, अगर राहुल गांधी पर चप्पल बरसाए गए तो मोदी और अमित शाह पर चप्पल बरसाए जाएंगे। वजीर एंडोमेंट इंदिरा किरण रेड्डी ने आदिलाबाद में जोडू घाट में कुमरम भीम की 82वीं बरसी के मौके पर खिराज पेश किया। इस मौके पर एक इजलास मुनक्किद किया गया। इंदिरा किरण रेड्डी ने इस मौके पर कहा है कि मुत्तहिदा आंध्रा में इन इलाकों को नज़रअंदाज किया गया, लेकिन KCR ने इस इलाके को तरक्की दी और कुमरम भीम की यौम पैदाइश और बरसी को सरकारी तौर पर मनाने का फैसला लिया गया है। कुमरम भीम की जद्दोजहद और उनके कारनामों से अवाम को वाकिफ करवाया गया। वज़ीर आला ने गिरिजन आदिवासियों के तहफ़्फ़ुज़ात को 10% करते हुए अहकामात जारी किए गए और आसिफाबाद ज़िले को कुमरम भीम से मौसूम किया गया। हर साल की तरह इस साल भी दंडाद्री यात्रा तकरीब को 1 करोड़ रुपये इसकी मंजूरी दी गई। मुकामी कायदीन के मुतालबे पर 100 मनादिर की तामीर के लिए फ़ी मंदिर 10 लाख रुपये मंजूर किए गए। मुश्किल से मुश्किल वो सब्र आज़मा हालात में मुसलमान अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन ना छोड़ें। ईमान की हिफाजत की कड़ी इश्क रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है। सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन अवीसी ने दारुस्सलाम में मुनक्किदा जलसे रहमतुल लिल आलमीन से खिताब करते हुए कहा कि मौजूदा पुराशोब दौर में मुल्क में मुसलमानों पर मुज़ालिम ढाए जा रहे हैं, इनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, उन्हें बेइज्जत किया जा रहा है। इन हालात में मुसलमानों को अपने हौसले बुलंद रखने चाहिए और अपने इत्तेहाद के ज़रिए जमहूरी व सियासी तरीक़े से इसका मुकाबला करना चाहिए। इन्होंने मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश्ब व खुशू से मनाने की अपील की और नौजवानों को बुरी आदतों जैसे शराब, ड्रग्स और दीगर खुराफात से दूर रहने का मशवरा दिया। पटना बिहार से आए मौलाना डॉक्टर सैयदा शाह शमीमुद्दीन, मौलाना मुफ्ती निज़ामुद्दीन अशरफी जामे अशरफिया मुबारकपुर, मौलाना मुफ्ती खलील अहमद, मौलाना डॉक्टर एहसन बिन मोहम्मद अल महूमी, मौलाना डॉक्टर सैयद निसार हुसैन हैदर आगा, मौलाना सैयद मसूद हुसैन मुजतहिदी, मौलाना मुफज्जल भाई वजीरी, मौलाना अनवार अहमद ने भी खिताब किया। सदर इस्तकबालिया रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने खैर मकदम किया। शहनशीन पर कायद मजलिस लेजिस्लेचर पार्टी अकबरुद्दीन अवीसी, मजलिस के दीगर अरकान मुक़न्नना, उलमा इकराम और दीगर अहम शख्सियतें मौजूद थी। मोतमद उमूमी मजलिस से इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा कादरी के शुक्रिया व दुआ पर जलसा इख्तिताम को पहुँचा। इस जलसे आम में शहर, अजला और दीगर रियासतों से अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरज को वापस बुलाकर दिखाया नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सीरत की बात की और कहा कि मेरे बचपने से लेकर इस जिंदगी तक अगर तुम उसमें एक ऐब पाओ तो मेरी बात का यकीन मत करो।
یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم خوش قسمت ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم کو امتی بنایا۔ تو نوجوانوں یاد رکھو، تم اگر وقت خراب کر رہے ہو تو وقت تمہارا نہیں ہے، قوم کا ہے، مسلمانوں کا ہے۔ مسلم نوجوانوں اگر تم اپنا وقت خراب کر رہے ہو تو تمہارا نہیں، تم قوم کا وقت خراب کر رہی ہو، تم اپنی قوم کا وقت خراب کر رہے ہو۔ اپنے وقت کو استعمال صحیح کرو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھو کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی شریف کی حدیث ہے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی سے ملتے تو پہلے ہاتھ ملاتے، پہلے مصافحہ کرتے، اور اس وقت تک اس کے ہاتھ کو نہیں چھوڑتے کہ جب تک وہ ہاتھ نہ چھڑا لے، اس وقت تک اس آدمی کو دیکھتے رہتے جب تک وہ اپنی چہرے کو نہ پلٹا لے۔ اور اس لیے واقعات میں آیا کہ مدینے میں ایک مرتبہ ایک دیوانی ہماری ماں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ لیا، اور ہاتھ پکڑ کر پورا مدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھرا رہی ہے، اور زمانہ اس پر رش کر رہا ہے کہ دیوانی نہیں ہے، یہ عقل مند ہے، اس نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کیا کہتے ہیں کہ اے میری ماں، تو پریشان مت ہو، تو مجھ سے جو بولنا چاہتی ہے بول، میں سننے تیار ہوں، تو مجھے کہاں لے کر جانا چاہتی لے کے چل، میں چلنے کو تیار ہوں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے ہیں، صحابہ کرام کہتے ہیں رسول اللہ بھوکے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے رہ کر صحابہ کرام کو کھجور دیتے ہیں۔ ایک دودھ کا پیالہ ہے، 70 صحابی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کو پلا کر آخری میں پیتے ہیں۔ بدر کا سفر ہے، جنگ بدر کا سفر ہے، شیر خدا حضرت علی ساتھ ہیں، ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر سوار ہیں، اور جب باری آئی شیر خدا کی اور ابو لبابہ کی بیٹھنے کی تو دونوں نے عرض کیا رسول اللہ آپ بیٹھیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا اور کہا کہ میں تم سے زیادہ طاقتور ہوں چلنے میں تم سے زیادہ اجر کا طلبگار ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کر دیا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، نوجوانوں، ان باتوں کو یاد رکھو، اور میں آپ کو یہ بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں، اس بات کو یاد رکھو آپ میری، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے سامنے ہے، اور دنیا دیکھ رہی ہے، دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ ہم اسلام کو دبا دیں گے۔ ہمارے ملک میں بعض طاقتیں ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کو اگر دین کے فرائض سے روک دیا جائے گا تو اسلام کو ختم کر دیں گے۔ یاد رکھو، اسلام کوئی نوالا نہیں ہے کہ تم ہضم کر لو گے۔ اسلام کو اگر تم یہ سمجھ کر آؤ گے تو یاد رکھو یہ کوئی نوالا ہم نہیں ہے، ہم کوئی چنے بٹانے نہیں ہیں، لوہے کے چنے ہیں، تم کو چبانا پڑنا مشکل پڑ جائے گا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، لوگ اسلام کے تعلق سے کیا کیا نہیں کیے، کیا کیا تاریخ پڑھو آپ، تاریخ بتا رہی ہے، تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ بغداد میں تاتاریوں نے، منگولوں نے 40 دن میں 3.5 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام کیا۔ 40 دن میں 3.5 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام کیا، اور ہلاکوں نے کہا کہ جتنی قرآن ہے بغداد سے لاؤ، قرآن کو جلا دیا۔ دریائے دجلہ ایک دن لال ہو گئی، دوسرے دن انک کے رنگ سے اس کا رنگ اور بدل گیا، اور ہلاکوں نے بڑے فخر سے کہا کہ اب کوئی قرآن نہیں پڑھے گا۔ تو ان لاشوں میں سے ایک 6 سال کا بچہ اٹھا، زخمی حالت میں اٹھ کر قرآن کو پڑھنا شروع کیا، اور ہلاکوں کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر کہا کہ تو اگر کاغذ کو جلا دے گا تو سمجھ رہا ہے قرآن ختم ہو جائے گا، قرآن ہمارے سینوں میں اور نسل در نسل باقی رہے گا۔ ہلاکو پریشان ہو گیا، ہلاکو پریشان ہو گیا۔ آپ سوچو، ابن کثیر
البدایہ والنہایہ کتاب میں لکھتے ہیں کہ 40 دن میں 3.5 لاکھ مسلمانوں کا قتل عام ہوا، 3.5 لاکھ. اور وہی ہلاکو کا پوتا اسلام قبول کر لیتا ہے، ہلاکو کے پوتا اسلام قبول کرتا ہے. ایک قادری شیخ کی دعوت پر وہ جب جا کر ملتے ہیں، اس کو اسلام سکھاتے ہیں، لمبا واقعہ ہے. اس کے بعد وہ اپنا نام بدل کر احمد رکھتا ہے، شہید ہو جاتا ہے. پھر محمد غزن اس کا بھتیجا، اور پھر اس کے بعد برکا خان شمس الدین باقوری رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کرتا، جنہوں نے 40 دن میں 3.5 لاکھ مسلمانوں کو قتل کیا. وہ اسلام کی حفاظت میں کھڑے ہو گئے. اور پھر یہی ترکی ہے، ترکی میں کمال پاشا نامی ایک شخص تھا جس نے کہا کہ عربی میں قرآن نہیں پڑھیں گے، اذان عربی میں نہیں ہوگی، عربی زبان پر پابندی عائد کر دی، اور یہ سمجھا کہ قرآن اور اسلام ختم ہو جائے گا. مگر جب کمال پاشا پڑھا مر گیا تو میں دیکھا ہوں کہ اس کے قبر کے آگے کوئی لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں، اس کی قبر کے آگے لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے ہم آپ سے عرض کر رہے ہیں، گزارش کر رہے ہیں میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرو. اور محبت صرف زبان سے نہیں، یہ محبت نہیں کہ خالی کل 12 ربیع الاول میں جلوس لے کے ہاں ہلا رہے، نعت پڑھ رہے ہلا رہے، اس کے بعد دل ہی نہیں ہل رہا آپ کا. ظہر کی نماز گول، عصر کی نماز گول، پھر آپ جہیز بھی لے رہے، پھر آپ گٹکا بھی کھا رہے، پھر آپ چرس بھی مار رہے. ہم پولیس کو بھی یہ بولیں گے، یہ ڈرگز آخر اتنا آ رہا کیسے یہاں پہ، کیوں آ رہا یہاں پر؟ کل اخبار میں پڑھا کہ کتنا 150 کلو یا 200 کلو گانجا پکڑے. ارے آخر ہارا کہاں سے بابا؟ یہ گجرات میں تو وہ پورٹ کے اوپر ہر 10 دن میں آتا کہ 1000 کروڑ کے ڈرگز پکڑے گئے. آخر آ رہا کیوں یہاں پر؟ یہ نیو انڈیا میں کیا ہو رہا ہے؟ ڈرگز کیوں آ رہے ہیں؟ مگر آپ کو اور ہم کو اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنی نسلوں کو بچانا ہے. یہ ڈرگز ہم تمام کو ختم کر دیں گے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے ادباً گزارش ہے کہ اپنے ہمت اور حوصلے کو بلند رکھیے. ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. بہت سے لوگ آئے اور چلے گئے، کچھ نہیں کر سکیں گے انشاءاللہ تعالی. میری بات کو یاد رکھو، آپ کچھ ہونے والا نہیں ہے. جو لوگ آج ہم کو ڈرا رہے، مدرسے کے نام پہ ڈرا رہے، یاد رکھو مسلمانوں، مدرسے مسلمانوں کا خلا ہیں، مدرسے مسلمانوں کا خلا ہے، مدرسے مسلمانوں کا چراغ ہے. مدرسوں سے ہم اسلام کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں. یہی مدرسوں سے حافظ قرآن نکلتا ہے جو قرآن پڑھاتا ہے. انہی مدرسوں سے امام نکلتا ہے جو ہم کو اچھے اور برے کی تمیز پیدا کرواتا ہے. انہی مدرسوں سے معظم نکلتے ہیں جو اذان دیتا ہے. انہی مدرسوں سے مفتی نکلتے ہیں جو فتویٰ دیتے ہیں. انہی مدرسوں سے محدث نکلتے ہیں، فقہا نکلتے ہیں، اسلام کی تعلیمات دینے کے لیے، اچھے اور برے کی تمیز پیدا کرنے کے لیے کہ جہاد میں اور فساد میں فرق کیا ہے. جہاد اور فساد میں فرق کون بتائے گا؟ عالم دین بتائے گا. مگر ہمارے وطن عزیز میں مدرسوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. میں نے پہلے بھی کہا اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ مدرسے کا جو سروے اتر پردیش میں ہو رہا ہے میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں. آپ مدرسوں کا سروے کیوں کر رہے ہیں؟ کوسچن نمبر 9 کیا ہے اور اس کے بعد کے کیا حالات ہوں گے؟ میں تو اپنی بات کرتا رہوں گا. اور یاد رکھو مسلمانوں، ہمت اور حوصلے کو بلند رکھو. میں تم کو اس لیے کہہ رہا ہوں، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ امام حسین کو یاد رکھو، امام حسین کو یاد رکھو. صبح قیامت تک دنیا امام حسین کو یاد رکھے گی اور صبح قیامت تک یزید پلید کہا جائے گا. میں جا کر دیکھا امام حسین کے روزے کو،
کربلا گیا تھا، میں دیکھا امام حسین کا روزہ ایسا دکھ رہا ہے کہ زندگی ہے وہاں پر، حسین کے روزے پر زندگی نظر آ رہی ہے۔ وہ کربلا کے میدان کو دیکھا، آنکھ میں آنسو آ گئے کہ اسی جگہ پر نواز رسول نے اپنے اہل بیت نے اپنا سب کچھ قربان کیا، مگر جب وہ روزہ دیکھو گے تو بولیں گے یہاں تو زندگی کی مثال ہے۔ یزید مردار ہے، یاد رکھو، وقت کے یزیدوں کا ساتھ مت دو، وقت کے یزیدوں کا ساتھ مت دو۔ مسلمانوں، میں تم سے بھیک مانگ رہا ہوں، پہچانو، اللہ نے تم کو دماغ دیا، تم دوست اور دشمن کی تمیز پیدا کرو۔ تمہارے صفوں میں جو یزیدی ایجنٹ ہیں ان کو پہچانو، جو حسین کا پرچم اٹھا کر اپنا سب چیز قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، تم ان کا ساتھ دو۔ آر ایس ایس کے موہن بھگوت نے اپنی وجے دشمی سپیچ میں کہا کہ بھارت میں وطن عزیز، بھارت میں مذہبی امبیلنس ہو رہا، مذہبی امبیلنس ہو رہا، اور بولا کہ آبادی پر دیکھنا پڑے گا۔ تو موہن بھگوت صاحب، آپ کا قرضہ تم رکھتے نہیں، کسی کے مائی کا لال کا نہیں رکھتے، تو آپ کا کیوں رکھیں گے؟ اب آپ میرے کو بتا دو کہ موہن بھگوت صاحب یہ بولے ہیں کہ بھارت میں ریلیجیس امبیلنس ہو رہا ہے، تو ہمارے ملک میں ایک چیز ہے TFR، ٹوٹل فرٹیلیٹی ریٹ، وہ 2% ہو گیا، مانے انڈیا کا فرٹیلیٹی ریٹ بہت زیادہ گرا، اور سب سے زیادہ اگر TFR ریٹ گرا مسلمانوں کا گرا، مسلمانوں کا گرا۔ یہ ایک نیشنل فیملی ہیلتھ سروے 5th اس کا ریکارڈ بتا رہا ہے۔ اب آپ یہ بولتے ہیں کہ ریلیجیس امبیلنس ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اور موہن بھگوت نے کہا کہ کیسے بن گیا کوسوو؟ موہن بھگوت صاحب، ہسٹری اگر آپ توڑ موڑ کر پیش کر رہے ہیں تو آپ کی غلطی ہے۔ کوسوو اس لیے بنا کیونکہ سرب لوگوں نے ان کوسوو کے مسلمانوں کا جینوسائیڈ کیا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ اگر تم گھر میں کوئی تحفہ لاؤ گے، اور سنو آپ کے لیے بھی ہے، میرے لیے بھی ہے، اگر تم کوئی گھر میں کیک لے کر آئے اور تمہاری 2-3 بیٹیاں ہیں یا 5 بیٹیاں ہیں اور 1 بیٹا ہے جیسا میرے کو ہے، تو جب کیک بانٹو گے تو پہلے بیٹیوں سے آخر میں بیٹا۔ یہ کون سکھائے؟ ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنی بیٹیوں سے اچھا برتاؤ کیا، جس نے بلکہ 3 کا ذکر حدیث میں آقا نے فرمایا کہ جو ان کو اچھا پڑھائے گا، تعلیم یافتہ بنائے گا، نیک بنائے گا، ان کی شادی کرے گا، تو آقا نے فرمایا کہ وہ جنت میں میرے ساتھ انگلیاں بتا کر کتنا قریب رہے گا میرے ساتھ۔ سٹی پولیس کمشنر نے شہر کے کئی علاقوں بالخصوص جنوبی شہر کے پیٹرول پمپس کو کل شب سے بند کروا دیا، جس کی وجہ سے عوام کی بڑی تعداد کو مشکلات کا سامنا ہے۔ بنا کسی وجہ سے پیٹرول پمپس کو بند کیے جانے پر عوام کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر عوام کی بڑی تعداد پیٹرول اور ڈیزل نہ ہونے کے سبب ٹرانسپورٹ سے محروم رہی۔ رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے بلدیہ کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ندیم کالونی اور شاہ حاتم تالاب کا دورہ کرتے ہوئے شدید بارش سے ہونے والے مسائل کا جائزہ لیا۔ ہفتے کی شب کی شدید بارش کی وجہ سے ندیم کالونی اور اس کے اطراف و اکناف کے علاقوں میں بارش کا پانی جمع ہوا۔ رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے بارش کے پانی کی نکاسی عمل کو شروع کروایا تھا۔ علاوہ ازیں انہوں نے شاہ حاتم تالاب میں بھی کرین کے ذریعے کچرا صاف کروانے کا کام شروع کیا۔ مذکورہ علاقوں اور تالاب سے پانی کی نکاسی ابھی ہو رہی ہے۔ اس موقع پر بلدیہ کے اعلیٰ عہدیداروں کے علاوہ مقامی مجلس کے لیڈرز بھی موجود تھے۔
संगारेड्डी में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर नाल साहब गड्ढा मदीना चौराहे के अलावा दूसरे मकामात को बड़ी खूबसूरती से सजाया गया, जिससे ये इलाके बक़यानून हो गए हैं। मदीना चौराहे से एक रैली निकाली गई जो नाल साहब गड्ढा से निकलकर मुख्तलिफ मकामात का अहाता करते हुए मुकामी जामा मस्जिद पहुंची, जहां आसार मुबारक की ज़ियारत करवाई गई। जामा मस्जिद के अलावा उस्मानिया मस्जिद और मस्जिद दीनदार खान में भी आसार मुबारक की ज़ियारत करवाई गई। इसके अलावा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आसार मुबारक की भी ज़ियारत करवाई गई। इस मौके पर ताम का भी अहतमाम किया गया। मुकामी अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत करते हुए इस ज़री मौके से इस्तेफादा किया। चंद्रन गुट्टा पुलिस को गौसनगर के हमदा हिल्स के तालाब से एक शख्स की लाश दस्तयाब हुई है। मुकामी अफराद ने तालाब से लाश निकालने के बाद इसे पुलिस के हवाले किया। सब इंस्पेक्टर पुलिस बी पोचैया ने मीडिया को यह बात बताई। पुलिस ने एक केस दर्ज करते हुए नामालूम शख्स की लाश को पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। पुलिस इस वाक़े की मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात कर रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। कमर्शियल शॉप्स फॉर सेल एट टूरी चौकी शेखपेट मेन रोड। शेखपेट के नए ब्रिज से पहले माविन जमजम लिबर्टी एक बेहतरीन और शानदार मल्टी स्टोरीज शॉपिंग सेंटर, पार्किंग की सहूलियत और दो लिफ्टों के साथ जदीद तरीन सिक्योरिटी सिस्टम, नमाज के लिए मखसूस जगह। आज ही अपनी शॉप या ऑफिस बुक कराएं, जिसमें मल्टी ब्रांड शोरूम्स, ऑफिसेज, बैंक्स, मल्टीनेशनल कंपनीज के लिए बेहतरीन बिजनेस प्लेटफॉर्म। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन पेश करते हैं 3। पहनावा ही हर किसी की अलग पहचान होती है। अलग पहचान के लिए नूरानी लिबास लेकर आए हैं। कुर्ता पैजामा, पठानी सूट, सदरी, शेरवानी, अरबी तोप, बच्चे, बड़े और 0 साइज की सबसे बड़ी रेंज मुनासिब तरीन कीमतों पर। शादी ब्याह हो के ईद त्योहार, दूल्हा हो के बाराती, लाखों मुतमईन कस्टमर्स को आला तरीन क्लोथिंग फराहम कराते आ रहे हैं। हर तरह की सिलाई के लिए बाएतमाद नाम नूरानी लिबास, टोरी चौकी, आसिफ नगर, पोडियम मॉल एंड मलकपेट। सरकारी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मरीज को दरकार मुफ्त अद्वियात दिए जाएं। रकम का मुतालबा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करें। वजीर सेहत का जायजा इजलास। जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोश व खरोश के साथ मनाया गया। जुलूस, जलसे, आसार मुबारक की जियारत, शहर में मुख्तलिफ मुकामात पर ताम का अहतमाम। टीआरएस को इख्तिदार हासिल करने के लिए शैतानी पूजा करने की जरूरत नहीं। बी संजय, शैतानी तालीम हासिल करने के लिए उत्तर प्रदेश जाएं। हरीश राव का जवाब। इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही ईमान की हकीकी निशानी। मुल्क के मौजूदा हालात से मुसलमान परेशान न हों। दारुस्सलाम में मजलिस के ज़ेर एहतमाम जलसे रहमतुल लिल आलमीन से सदर मजलिस उलमाए इकराम और दीगर कायदीन का खिताब। और 31 अक्टूबर को निकलिस रोड पर राहुल गांधी का जलसे आम। मंगुड़ू इंतखाब में अहम कायदीन मुहिम चलाएंगे, रेवंत रेड्डी का बयान। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा दीजिए। इजाजत, अल्लाह हाफिज।